26वें नंबर पर आता है, एसार इख्तियार करें और दूसरों के साथ हमदर्दी करें। ये इतना बेहतरीन अमल है। रोज़े की इबादत भी अपनी जगह, नमाज की इबादत भी अपनी जगह, ज़िक्र अज़कार की इबादत भी अपनी जगह, लेकिन जो दूसरों के साथ मदद करना, हमदर्दी करना, तामुन करना, ये भी अमल अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। क्योंकि अक्सर जो लोग होते हैं, मालदार लोग होते हैं, जिनको अल्लाह ताला यानी इस्तिताअत अता फरमाता है, वसी माल अता फरमाता है, वो सिर्फ़ ये समझते हैं सिर्फ़ नमाज रोज़ा ही इबादत है, बाकी अल्लाह के रास्ते में दूसरों के साथ तामुन करना, मदद करना, किसी के काम आना, वो इबादत नहीं है। जिस तरह ये इबादतें हकूकुल्लाह की इबादतें हैं, रोज़ा, नमाज, हज, ये जितने हकूकुल इबादतें हैं, इसी तरह हकूकुल इबाद की भी एक इबादत है जिसको बंदों को हकूक अदा किए जाते हैं। हकूकुल इबाद ये बेहतरीन अमल है। हमारे अंदर वो चीज़ें नहीं हैं जो सहाबा इकराम के अंदर थी, हमारे अंदर वो हमदर्दी नहीं है जो सहाबा इकराम के अंदर थी, हमारे अंदर वो इखलास नहीं है जो सहाबा इकराम के अंदर था। लेकिन उस वक़्त सहाबा इकराम गरीब होने के बावजूद भी वो अपना फाका, अपनी गुर्बत, भूख को बर्दाश्त करना, ये अमल कर सकते थे, लेकिन किसी दूसरे को भूखा प्यासा यानी कि बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। इसी तरह सहाबा इकराम के एसार पर बहुत सारे वाक़ियात हैं, हज़ारों लाखों की तादाद से भी ज़्यादा वाक़ियात हैं कि सहाबा इकराम ने अपने आप को तकलीफ़ में मुब्तला करके लेकिन दूसरे बंदे को, दूसरे साथी को सहाबा इकराम ने सुख पहुँचाया। अपना फाका बर्दाश्त करके दूसरों को सहाबा इकराम ने, दूसरे साथियों को उनके घर खाना पहुँचाया। इसी तरह एक सहाबी थे जिनके पास एक सिरी और कलेजी का गोश्त आया। जिस वक़्त उसके घर आ गया तो सहाबी ने कहा, मेरे घर भी कुछ नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूं अगर ये मेरा हमसाया ही खा ले, मेरा दूसरा यानी कि साथी खा ले, तो ये मेरे लिए ज़्यादा बेहतर है। तो उसने क्या किया, वो सिरी का गोश्त और कलेजी वगैरह का गोश्त उठाकर दूसरे साथी के घर पहुंचा दिया। जब दूसरे के घर चला गया तो दूसरे सहाबी ने कहा, चलो कोई गल नहीं, मैं गुर्बत बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन ये मैं अपने दूसरे साथी को दे देता हूँ। यानी कि फिर वही सिरी का गोश्त और कलेजी का गोश्त तीसरे सहाबी के घर चला गया, हत्ता के चौथे सहाबी के घर, उसने अगले के पास, उसने अगले के पास, यानी कि 7-8 जगहों से घूमकर फिर उसी सहाबी के घर आया जिसके घर ये सिरी का गोश्त सबसे पहले आया था। ये एसार था सहाबा इकराम का, क्योंकि वो अपनी गुर्बत, अपना फाका बर्दाश्त कर सकते थे, लेकिन किसी दूसरे को भूखा यानी कि ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। इसी तरह गज़वात में, ऐसे जंगों में ऐसे बहुत सारे यानी कि सहाबा इकराम के एसार के मिलते हैं, कुर्बानियों के मिलते हैं कि सहाबा इकराम यानी कि जख्मी हालत में जंग में लड़े और जख्मी हो गए, और इतने जख्मी हो गए एक घूंट पानी भी उनको मिल जाता ना, उनकी जान बच जाती। लेकिन वो जमीन पर लेटे हुए थे, लेकिन उनमें से किसी ने, एक आदमी दौड़कर आया, उसने क्या किया कि कुछ बर्तन में पानी भरा हुआ था, वो आकर उसको पिलाने लगा। जिस वक्त उसके करीब किया पानी ना, तो उसने कहा नहीं नहीं, मुझे पानी ना पिलाया जाए, मेरे अगले साथी को पानी पिलाया जाए। पानी पिलाने वाला उठकर दूसरे के पास जाता है, जब उसको पानी देने लगता है वो कहता है नहीं नहीं, मुझे जरूरत नहीं है, मेरे अगले साथी को पानी पिला दो। हत्ता के 3-4 आदमियों के पास जब वो पानी जाता है, तो जब आखिर के पास गया, वो सहाबी शहीद हो चुका होता है। जब वही पानी लेकर पहले सहाबी के पास आता है, वो भी शहीद, वो भी शहीद, वो भी शहीद। यानी कि एक दूसरे तक पानी पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन खुद एक कतरा पानी का ना पिया, इसलिए मेरी जान बचे ना बचे, मेरे साथी की जान बच जाए। ये सहाबा इकराम का एसार था। लेकिन हमारे अंदर वो चीजें नहीं है। ऐ मुसलमानों, एक दूसरे को एसार इख्तियार करना चाहिए, हमदर्दी करनी चाहिए, एक दूसरे के साथ तामुन करना चाहिए। लोगों के साथ हमदर्दी भी बहुत बड़ी इबादत है, बहुत बड़ी इबादत है। इसलिए देख लें, अगर हम इबादत करें, हम रोजे रखें, हम 5 वक्त के नमाजी हों, तहज्जुद गुजार हों, लेकिन हमारा हमसाया, हमारा रिश्तेदार, हमारे महल्ले के अंदर जरूरतमंद, वो
اس کو بہت ضرورت ہو، وہ اس کے گھر یعنی کہ ہانڈی نہ پکتی ہو، اس کے بچوں کے اخراجات پورے نہ ہو، تو پھر ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے رہیں، تہجد پڑھتے رہیں، تو اس کا ہمارے یعنی کل قیامت کے دن حساب ہوگا کہ تیرا ہمسایہ، تیرا پڑوسی، تیرا رشتہ دار، تیرا محلے دار یہ بھوکا رہتا تھا، تو اپنی نماز پڑھتا تھا، عیش و آرام سے زندگی گزارتا تھا، کیا تو نے اس کا بھی خیال کیا یا نہیں کیا؟ اسی لیے یہ رمضان کا مہینہ ہے جہاں ہم باقی عبادات کرنی ہے، ان عبادات میں سے ہم نے ایثار اختیار کرنا ہے، دوسروں کے ساتھ تعاون کرنا ہے، مدد کرنا ہے، جس شکل میں تعاون کریں، جس شکل میں مدد کریں، آپ یعنی کہ نقدی مدد کر سکتے ہیں، راشن کی شکل میں مدد کر سکتے ہیں، جوتا کپڑا مدد تعاون کر سکتے ہیں۔ اس لیے یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس مہینے میں جتنا آپ نیکی کریں گے آپ کی نیکی کا اجر بڑھا دیا جائے گا۔ تو ہر مسلمان کو چاہیے کہ رمضان میں خاص طور آپ احتیاط کریں، ایک دوسرے کے ساتھ ایثار اختیار کریں اور ہمدردی کریں، ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں۔ اگر آپ کے پاس مال ہے، مال سے تعاون کریں، اگر آپ کے ساتھ طاقت ہے، طاقت کے ساتھ تعاون کریں، اگر آپ کو بولنے کا فن ہے تو بولنے کے ساتھ کسی کا تعاون کریں، اگر آپ کے پاس علم ہے، علم کے ذریعے ان کے ساتھ تعاون کریں۔ ہر فن میں جو لوگ جن کو ضرورتیں ہیں ان کے ساتھ تعاون کیا جائے، اس چیز کا نام ہے ایثار اختیار کرنا اور یعنی کہ دوسروں کی مدد کرنا۔ تو 26ویں نمبر پر آتا ہے ہر مسلمان کو اللہ کی عبادت کے ساتھ نماز، روزے، ان عبادتوں کے ساتھ ساتھ دوسروں کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرنا چاہیے۔ اس عمل پر بھی اللہ اتنا خوش ہوگا جس کا انسان تصور نہیں کر سکتا، اندازہ نہیں لگا سکتا۔ یہ نہ ہو کہ اللہ نے آپ کو مال دیا تو آپ اپنے صرف بینک بیلنس بنا کر بیٹھ جائیں، نہیں، اللہ پتہ ہے کس لیے مال دیتا ہے، مالداروں کو اس لیے دیتا ہے یہ میرے بندے میرے مخلوق پر اپنا مال خرچ کریں گے۔ ہاں بس آپ ضرورت کے مطابق مکان بنا لیں اور ضرورت کے مطابق مال اپنے اوپر خرچ کریں، باقی جو بچتا ہے تو پھر وہ آپ کو چاہیے کہ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر دینا چاہیے۔ اسی طرح صحابہ کرام صبح سے لے کر شام تک مزدوری کرتے، جو ملتا تھا تو وہ جب گھر لے آتے اس پیسے میں سے جتنا گھر میں خرچہ ہوتا وہ کر لیتے، بقایا جو بچتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اتنا مال آج شام کو بچ چکا ہے، اب یہ کہاں خرچ کریں؟ اللہ اکبر۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یہ ان لوگوں پر خرچ کر دو جو ضرورت مند ہیں، جو غربا ہیں، مسکین ہیں، حقدار ہیں، جن کے چولہے نہیں بلتے، کے اوپر جا کر خرچ کر دو۔ اللہ اکبر۔ صحابہ کرام نے کبھی مال نہیں جوڑ کر رکھا تھا، لیکن اللہ اکبر ان کی زندگیوں میں برکتیں تھیں، ان کی زندگیوں میں خوشحالی تھی۔ آج ہمارے پاس لاکھوں کروڑوں روپے ہونے کے باوجود ہم خوف کی زندگی گزارتے ہیں، ڈر کے زندگی گزارتے ہیں، پتہ نہیں یہ مال کم نہ ہو جائے۔ لیکن جتنا ہمارے پاس زیادہ مال ہوگا ہمیں اتنا دنیا کا زیادہ ڈر اور خوف ہوگا۔ صحابہ کرام کو نہ مال زیادہ جمع کرنے دی کوشش تھی اور نہ ان کو ڈر خوف تھا۔ صحابہ کرام میں سے بڑے بڑے صحابہ کرام ایسے بھی تھے جو بڑے بڑے مالدار تھے، لیکن وہ مالدار تجارت صرف غربا کے لیے کرتے تھے، جتنا بھی پیسہ کماتے وہ ضرورت مندوں پر خرچ کر دیتے، جن کو ضرورت ہوتی ان پر خرچ کر دیتے۔ اس کے بدلے اللہ تعالیٰ ان کو 1 روپے کے بدلے 700 روپے دگنا بڑھا کر اللہ تعالیٰ ان کو اور رزق عطا فرماتا تھا۔ تو 26ویں نمبر پر آتا ہے ہر مسلمان کو ایثار اختیار کرنا چاہیے اور دوسروں کے ساتھ مدد کرنا